औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद और शान ईद उल अज़हा की आपको और पूरी दुनिया में रहने वाले ARY QTV देखने वाले नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत मुबारकबाद। ARY फैमिली की जानिब से, ARY QTV की जानिब से और ARY QTV की पूरी टीम की जानिब से हम मुबारकबाद पेश करते हैं। ईदैन के जब भी लम्हात आते हैं, मौक़े आते हैं, ईद उल फ़ित्र हो या ईद उल अज़हा हो, ये समझ लीजिए कि इश्क की और मोहब्बत की और सब्र की दास्तानें हैं। सिद्क़ खलील भी है इश्क, सब्र हुसैन भी है इश्क, मारके वजूद में बदरो हुनैन भी है इश्क। नाज़रीन मोहतरम, इससे पहले कि ईद उल अज़हा आए, एक ऐसा इवेंट आता है जिसे हम हज कहते हैं, जो एक ऐसी आलमगीरियत रखता है अपने अंदर कि अक़वाम आलम को ये पैगाम दे रहा होता है कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुसलमान आबाद हैं, वो जब हज बैतुल्लाह के लिए आते हैं तो एक लिबास हो जाते हैं, एक आवाज़ हो जाते हैं, एक ही कलमा उनकी ज़बानों पर जारी व सारी होता है। और जब हज मुकम्मल हो जाता है तो जनाब वाला क़ुरबानी का सिलसिला हो जाता है। और ये क़ुरबानी भी एक ऐसी क़ुरबानी होती है कि जो एक अज़ीम याद को ताज़ा करती है। हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम और आपके वालिद हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उन यादों को ताज़ा करती है कि जो तारीख़ में रकम है, जिसके सबब आज पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमान जो हैं उनकी याद में क़ुरबानी किया करते हैं और उसको गोश्त को तक़सीम किया करते हैं और ईद की मुबारकबाद दिया करते हैं एक दूसरे को। इस मौके पर ARY QTV आप जानते हैं कि शान ईद के उन्वान से इस किस्म के शोज़ और इस किस्म के प्रोग्राम्स तरतीब दिया करता है, जिसमें उन शख्सियात को मदऊ किया जाता है कि जिन्हें आप सारा साल सुनते हैं, जिन्हें पसंद करते हैं, जिनकी गुफ्तगू सुनना चाहते हैं और उनसे मिलना चाहते हैं, और उनकी आम ज़िंदगी के हवाले से जो बहुत ही अच्छी यादें हैं उन्हें ताज़ा किया जाता है ताकि आप तक पहुंचाया जाए। आज भी हमारे साथ मेहमानान गिरामी मौजूद हैं जो बहुत ही उम्दा शख्सियात हैं माशाअल्लाह। और मेरे साथ मुझे भी गुज़िश्ता कोई 17-18 साल जो हुए हैं यहाँ पर, उसमें जब मैंने देखा इन लोगों को तो ये इल्मी तौर पर तो बहुत ही बुलंद पाया शख्सियात है, लेकिन जब ऑफ एयर हम इनसे मिलते हैं तो एक ख़ास क़ल्बी मोहब्बत का एक इजहार होता है, तबादला होता है। उससे महसूस ये होता है कि शख्सी तौर पर भी बड़े मुशफ़िक़ और मेहरबान शख्सियात हैं। मेरे दाएँ जानिब तशरीफ़ फरमा मुमताज़ मारूफ़ आलिम-ए-दीन उस्ताज़ुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब तशरीफ़ रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद की बहुत मुबारकबाद आपको। क़िबला रईस भाई, आपको भी और तमाम उलमा इकराम को, तमाम नातख़्वाह हज़रात को, हमारी पूरी टीम को, तमाम देखने वालों सुनने वालों को मेरी जानिब से ईद उल अज़हा की खुशियाँ बहुत मुबारक हों। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानान आलम के लिए ये लम्हात जो है ये खुशियों भरे फ़रमाए, और जहाँ जहाँ मुसलमान रहते हैं अल्लाह ताला सब के लिए अमन व आफ़ियत का सामान पैदा फ़रमाए, हमारे मुल्क पाकिस्तान को अमन व सलामती अता फ़रमाए। आमीन आमीन। और मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा मुमताज़ मारूफ़ शख्सियत उस्ताज़ुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती अहसन नवीद नियाज़ी साहब तशरीफ़ फरमा है। और आपसे भी हमारा बड़ा देरीना प्यार है और बड़ा ताल्लुक़ है। इल्मी एतबार से भी बहुत बुलंद पाया शख्सियत हैं और अपने अखलाक और अतवार के एतबार से भी माशाअल्लाह बहुत मुख्तलिफ है, मुमय्यज़ व मुमताज़ नज़र आते हैं। तशरीफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। बहुत ईद की मुबारकबाद मुफ्ती साहब, और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आज के दिन यानी ईद के दिन आपसे मुलाकात हो गई। देखें माशाअल्लाह, ऐसा तो हर हफ्ते होती है। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, सलामत रखे, आबाद रहें, खुश रहें, खैर मुबारक। और ARY QTV की वसातत से तमाम आलम इस्लाम को हमारी तरफ से भी ईद मुबारक हो, और अल्लाह तबारक व तआला तमाम आलम इस्लाम के लिए इस ईद को हकीकत में ईद सईद बनाए। आमीन आमीन आमीन। आशकार दावर साहब की शख्सियत से कौन वाकिफ़ नहीं है। ख्वाबों की ताबीर हो या माह रमज़ान मुबारक में मुकाबला तकरीर हो या दीगर प्रोग्राम्स हों, उसमें आप इन्हें देखते हैं और बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हुए नज़र आते हैं। तशरीफ़ फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। रईस भाई, आशकार भाई बहुत मुबारक हो ईद की आपको। आपको भी बहुत मुबारक हो, तमाम देखने वालों को, ARY इंतज़ामिया को, QTV की इंतज़ामिया को बहुत मुबारक हो, और ऐसी कई हज़ार ईद अल्लाह ताला आप सबको नसीब हो। आमीन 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 आमीन। और मेरे बाएं जानिब एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं, एक ऐसे नौजवान मौजूद है माशाअल्लाह कि जिन्हें देखकर खुशी होती है कि ऐसे नौजवान माशाअल्लाह मंज़र आम पर और प्रिंट मीडिया के ज़रिए आपके सामने आ रहे हैं कि जो फ़िक्री तौर पर माशाअल्लाह बहुत बुलंद नज़र आते हैं, इल्मी तौर पर बहुत बड़ी वुसअत नज़र आती है इल्म में इनकी, और माशाअल्लाह इनकी गुफ्तगू से अंदाज़ा होता है। और आपने माशाअल्लाह नेमत इफ्तार में भी इन्हें देखा, मुतअद्दिद प्रोग्राम्स में और दीगर प्रोग्राम्स में भी ये तशरीफ़ फरमा होते हैं
हाफिज़ अहमद यूसुफ तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। अच्छा, ये जो अहमद यूसुफ हैं, अहमद जावेद हैं, अहमद नदीम कासमी हैं, ये लोग बड़े बड़े मुमताज़ और मुनफरिद नज़र आते हैं अपने नामों और अपने कामों में, और आपका भी नाम अहमद यूसुफ है। क्या आपको पहले तो ईद मुबारक, और फिर नाम की इनफरादियत भी आपके साथ एक जुड़ी हुई है। बहुत शुक्रिया, आपको भी ईद बहुत मुबारक। तमाम जो यहाँ मौजूद हैं उलमा और मेहमान उन सबको भी ईद मुबारक, और जितने लोग देख रहे हैं उन सबको भी ईद मुबारक। अल्लाह ताला आपने जो मेरे मुतालिक हुस्न ज़न कायम किया हुआ, अल्लाह ताला उससे सलामत रखे और उससे बेहतर मुझे बनाए। और बाकी जहाँ तक नामों का ताल्लुक़ है तो यकीनन नामों का असर तो आता है, तो ये जिसके नाम पर नाम है, हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला वाकई उसको असरअंदाज बनाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मेरे दाएं जानिब तशरीफ़ फरमा बहुत ही माशाल्लाह हमारे होनहार और बड़े टैलेंटेड एंकर पर्सन, आप इन्हें ARY QTV पर देखते हैं और माशाल्लाह ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मज़ीद काम करें। बड़े मुअद्दब नौजवान हैं, महफ़िल नात के अतबार से भी ख़ुद बहुत नात के हवाले से आला ज़ौक़ रखते हैं माशाल्लाह। इनका पूरा घराना जो है वो हुज़ूर अलैहिस्सलाम से वालिहाना अक़ीदत व मोहब्बत रखता है। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे ऐसे एक एंकर पर्सन कि जिन्हें आप देखते भी हैं, पसंद भी करते हैं, और वलीद अहमद जिनका नाम है, आप इनसे वाकिफ़ हैं। आज मेरे साथ पहली मरतबा यहाँ मौजूद हैं, लेकिन आप इन्हें बारहा सोशल मीडिया पर और ARY QTV पर देखते होंगे। वलीद अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसा लगा आपको जनाब? उम्रा भी मुबारक हो, आपने कुछ दिन पहले उम्रा भी अदा किया, और आपके माशाल्लाह इस वक्त महसूस भी हो रहा है कि वाकई कि उम्रे की तजल्लियात भी आपके चेहरे पर। अल्हम्दुलिल्लाह रईस भाई, खैर मुबारक आपको भी। आप भी बल्कि थोड़ा टाइम पहले उम्रा करके आए माशाल्लाह, आपको भी उसकी बहुत बहुत मुबारक हो। और ईद उल अज़हा की अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी देखने वाले नाजरीन हैं, जितने देखने वाले सुनने वाले, सबको मेरी जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी। कारी नोमान नईमी हमारी महफिल हों, हमारे दीगर प्रोग्राम्स हों, या और दीगर आपने प्राइवेट महफिल भी देखी होंगी, उसमें भी कारी साहब बहुत उम्दा तिलावत करते हैं, बेहतरीन हाफिज़ कुरान है। तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी नोमान नईमी नक्शबंदी साहब, वालेकुम अस्सलाम। आपको बहुत ईद मुबारक हो। खैर मुबारक आपको, स्टेज पर मौजूद तमाम उलमा इकराम, नात ख़ां हज़रात और नक़ीब महफिल माशाल्लाह, तमाम को मेरी तरफ़ से ARY QTV की जानिब से ईद मुबारक हो। अल्लाह करीम ऐसी हज़ारों ईदें जैसे आशकर साहब ने फरमाया कि बार बार देखना नसीब फरमाए और बरकतों वाली रहमतों वाली बनाए। अच्छा, कारी साहब से मेरा बड़ा एक ऐसा ताल्लुक़ है जो शायद ही किसी और के साथ हो, क्योंकि इनके साथ एक बहुत तवील अरसा हमने गुजारा साथ, ऐसा वक्त कि जो घंटों पर मुश्तमिल था। पूरा कुरान करीम अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्ड किया हमने, मैंने तर्जमा पढ़ा, कारी साहब ने पैगाम कुरान के उन्वान से कारी साहब ने तिलावत की, और अल्हम्दुलिल्लाह कई साल से वो ऑन एयर है, बहुत पसंद किया जाने वाला प्रोग्राम है। अल्लाह ताला उसकी बरकत है आपको नसीब फरमाए कारी साहब, हमें भी और सब देखने वालों को। मोहम्मद वसीम वसी आज पूरे मूड में है इसकी होस्टिंग करने का। मैंने मना कर दिया, मैंने कहा नहीं, आप टोपी ना पहने कोई मसला नहीं है, लेकिन आप बैठेंगे और इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू भी करेंगे और आपसे होस्टिंग भी कराएंगे। वसीम वसी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। बड़े अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, घर वाले खुश हो होंगे देखकर, आज खुदा का शुक्र हमने टोपी के बगैर भी वसीम को देखा स्क्रीन पर। कैसा लग रहा है आपको इस तरह? ये सहरा भी आपके सर जाता है हज़रत, हैं? ये सहरा भी आपके सर बिल्कुल मेरे ही सर जाता है। नहीं आप, अच्छा ये शर्मीले बहुत हैं, बताऊँ मैं आपको, बड़े शायर, मतलब ज़ाहिर है जब इस तरह की, वैसे बड़े फ्रैंक है ये, लेकिन स्क्रीन पर जब आते हैं तो कहते हैं रईस भाई ख्याल कीजिएगा यार, ज़रा रईस भाई खुदा इसी तरह ख्याल कीजिएगा। बिल्कुल ख्याल। और इनसे आज तो ये ऐसा कहता है, यार रईस भाई आप मेरा नाम भूल जाते हैं यार, आपने मुझे ना कलाम नहीं पढ़वाया आपने। और वो मुफ्ती अकमल साहब हंसने लगे, कहने लगे यार रईस भाई आपने इसका नाम नहीं लिया। मैंने कहा नहीं, आज इंशाल्लाह आपसे सुनेंगे भी, और बिल्कुल फ़िक्र ही नहीं करें, आज आपकी सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी। जी जनाब, तो ये तो गुफ्तगू थी इब्तदाइया, और जिसमें हमने सबसे ज़ाहिर है प्यार मोहब्बत वाली बातें की। मुफ्ती सोहेल रज़म जदी साहब मौजूद हैं। सब ये जो ईदैन का एक तसव्वुर है इस्लाम में, उसमें खुशियाँ भी हैं, एक दूसरे को खैर सगाली का एक जज्बा भी होता है। क्या कहिएगा, हर ईद ये पैगाम लेकर आती है, तो ये इसका इजहार नज़र आता है पाकिस्तान में और बैरून ममालिक में। इस तरह मुसलमान एक दूसरे को उसी तरह सेलिब्रेट करते हैं ईद जिस तरह के वाकई होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबी अजमाइन। बहुत बहुत शुक्रिया रईस भाई। देखें, ये सिर्फ़ पाकिस्तान में रहने वालों के लिए ईदें नहीं होते, बल्कि तमाम आलम इस्लाम के रहने वालों के लिए ये ईदैन का तस्वुर है। मुसलमानों को 2 ईदें अता की गई। जी बिल्कुल। ये एक अलहदा बात है कि जुम्मवी
ایمان والوں کے لیے عید حدیث پاک میں کہا گیا، لیکن مین جو ہے یہ 2 عیدوں کا تصور دیا گیا، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ اچھا، عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں آپ دیکھیں خوشیاں یکساں ہیں، خوشیاں بالکل ایسے ہی، خوشیاں خوش رہنے کا تصور اور خوشیاں بانٹنے کا تصور یکساں ہے، لیکن دونوں کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے۔ آپ دیکھیں کہ ماہ رمضان میں مسلمان امتحان سے گزرتا ہے، امتحان سے گزرنے کے بعد اب اللہ رب العالمین گویا کہ عید کا تصور عطا فرما رہا ہے کہ خوشیاں مناؤ، خوشیاں بانٹو۔ اسی لیے عام طور پر فرسٹ شوال کو بھی اور عید الاضحیٰ کے 4 دن روزہ رکھنا منع ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ میزبان ہوتا ہے اور مسلمان عالم مہمان ہوتے ہیں۔ تو جب مہمان بن کر بندہ کہیں جاتا ہے تو پھر روزہ رکھ کر نہیں جاتا، پھر ظاہر ہے کہ وہ افطار ہی کرتا ہے، یعنی کھاتا پیتا ہے۔ اسی طریقے سے عید الاضحیٰ میں آپ دیکھیں تو اس کا بیک گراؤنڈ ذرا مختلف ہے کہ قربانی کس نے دی، خوشیاں کون منا رہا ہے، قربانی کون کر رہا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی وہ لازوال قربانی اسماعیل علیہ السلام کی صورت میں، تو یہ واحد قربانی ہے کہ جو ہوئی نہیں لیکن جو کہ عزم مصمم تھا، ہوئی نہیں لیکن ہو رہی ہے، عزم مصمم تھا، گویا کہ ہو گئی۔ فرمایا نا کہ وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، ہم نے ندا دی۔ دیکھیں، آپ دیکھیں، جوڑ دیکھیں، فلما اسلما وتلہ للجبین، تیاری کر چکے تھے، انہوں نے سر جھکا لیا تھا، وتلہ للجبین، لٹایا جا چکا تھا، ونادیناہ ان یا ابراہیم، ہم نے ندا دی، ابراہیم قد صدقت رؤیا، ارے تو نے تو اپنا خواب سچا کر دکھایا۔ اب آپ دیکھیں کہ اسماعیل علیہ السلام پر چھری نہیں چلی اور مینڈا جنت سے لایا گیا اور اسے ذبح کیا گیا، اسی کی یاد میں فرمایا نا کہ مل اضاحی ما ہذی الاضاحی، قربانی کیا ہے؟ یہ سنت ابیکم ابراہیم، یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ مسلمان عالم جو صاحب نصاب قربانی کرتے ہیں اور پھر خود بھی گوشت سے متمتع ہوتے ہیں اور پھر غریبوں میں بھی بانٹتے ہیں، یعنی خوش خود بھی ہوں، خوشیاں بانٹنا بھی ہو، تو یہ ہے عید کا تصور۔ کیا اچھا متمتع فرمایا آپ نے۔ آپ فرمائیے کتنا اس سے لذت کام و دہن سے کام لیتے ہیں عیدین کے موقع پر، خاص طور پر عید الاضحیٰ پر۔ متمتع سے سوال آ گیا میرے پاس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے اور اللہ کی نعمتوں سے متمتع ہونے کی ہمیں اجازت بھی دی گئی ہے، اور یہ موقع تو وہ ہے کہ خاص قربانی کا، کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ گوشت بھی برکت والا ہوتا ہے۔ جب بندہ اسے راہ خدا میں قربان کرتا ہے تو چونکہ یہ عبادت ہے، تو عبادت کی وجہ سے اب یہ گوشت بھی برکت والا ہے، تو لہٰذا جو ہے اگر ہم اس نیت سے اس گوشت کو لیں گے کہ یہ برکت والا گوشت ہے تو اس کی برکت بھی باذن اللہ ہمیں نصیب ہوگی۔ باقی اگر کسی کو کوئی پرہیز وغیرہ ڈاکٹر نے بتایا ہوا ہے تو وہ اس کا بھی بہرحال خیال کرنا ہے، یہ نہیں کہ جو ہے وہ آپ جو ہے پرہیز کھا لو یار، یہ تو خیر قربانی کا گوشت سے کچھ نہیں ہوتا، برکت والا تو بے شک کہہ سکتے ہیں نا کہ نتیجہ اس کے اوپر ہی ہے، یہ نتیجہ بالکل ذمہ دار وہی ہے، ذمہ دار اپنی ذمہ داری پر ہے، اس کا برکت والا ہونے میں کلام نہیں ہے، برکت والا ہونے میں کلام نہیں ہے۔ قربانی کا گوشت تو بے شک برکت والا ہے کہ وہ عبادت ہے اور عبادت کے نتیجے میں ہے، تو اس کے برکت والا ہونے میں کوئی کلام نہیں۔ لیکن جو پرہیز ہوتا ہے، پرہیز تو بہرحال وہ آپ کی اپنی جسمانی جو صحت ہے وہ اگر تقاضا کر رہی ہے پرہیز کا اور ڈاکٹر نے کہا ہے تو پرہیز بھی ہے، یعنی آپ چکھ لیں گے تو بھی برکت نصیب ہو جائے گی۔ برکت حاصل کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ نے پیٹ بھر کے ہی کھانا ہے یا آپ نے جو ہے وہ گھٹنے دے کے ہی کھانا ہے، تو اس طرح کا تو خیر نہ کھائے۔ باقی لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے اور برکت والا بھی ہے تو ضرور اس سے متمتع ہو، خود بھی متمتع ہو، دوسروں کو بھی اس سے فیض یاب ہونے کا موقع دینا چاہیے، دوستوں یاروں کو بھی دینا چاہیے، فقراء مساکین جو ہیں جو غرباء ہیں انہیں بھی یاد رکھنا چاہیے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بھی یہ عید کا موقع ہے، یہ نہیں کہ سارا آپ نے فریج کے اندر جو ہے وہ سٹور کر دیا جناب کہ ہم جو ہے محرم میں حلیم بھی اسی سے بنائیں گے، بعد میں اسی سے دعوتیں کرتے رہیں گے۔ وہ جائز ہے اپنی جگہ پر، ہم جواز کا انکار نہیں کرتے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دے دی تھی۔ پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا تھا 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت ذخیرہ کرنے سے، بعد میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی اجازت دے دی تھی۔ تو کوئی اگر ذخیرہ کر لیتا ہے تو جائز تو ہے، لیکن جو ہے وہ ریکومینڈڈ کیا ہے، بہتر کیا ہے، افضل اولا کیا ہے؟ افضل اولا یہ ہے کہ آپ اتنی دیر تک ذخیرہ نہ کریں بلکہ اپنا حصہ بھی رکھیں، بیچ میں عزیز و اقارب کا حصہ بھی رکھیں، اور جو فقراء مساکین ہیں ان کا حصہ بھی
ضرور نکالیں، ان کو بھی اس گوشت سے فیض یاب ہونے کا موقع دیں، اور بالخصوص وہ لوگ کہ جو بیچارے گوشت کے لیے ترستے ہیں، سارے سال میں کچھ ہی ایام ہوتے ہیں جن میں انہیں گوشت نصیب ہوتا ہے، تو اگر اس موقع پہ بھی آپ ان کو گوشت دینے کی بجائے اپنے ہی جو فریج ہیں اور فریزر ہیں اسی کے اندر سٹور کرتے رہیں گے. تو جواز دے دیا نا آپ کو، جواز جواز تو ہے، لیکن میں افضل والا کی بات کروں. جیسے دنیا کے اندر بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ جائز چیزیں بہت ساری ہوتی ہیں، لیکن ہم اچھی سے اچھی، خوب سے خوب تر کی جستجو کرتے ہیں. جب دنیا کے اندر کرتے ہیں تو دین کے معاملے میں بھی خوب سے خوب تر کی جستجو ہونی چاہیے، افضل والا کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک ہے جناب، مفتی صاحب نے تو کہہ دیا، لیکن آپ بھی انشاءاللہ ہاتھ ہلکا ہی رکھیں گے جنہیں گوشت کے لیے ڈاکٹرز نے احتیاط کے لیے کہا ہے. ظاہر ہے یہ برکت والا ایک معاملہ ہے، سنت ابراہیمی ہے، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو ضرور تناول کرے، لیکن اپنی صحت کو دیکھتے ہوئے. ایک مختصر سا وقفہ ہے اور وقفے کے بعد لوٹیں گے انشاءاللہ، مزید مزے کی باتیں کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. جی جناب، آپ کا خیر مقدم ہے شان عید میں، اور مہمانان گرامی موجود ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے ہم گفتگو کرتے ہیں تو لطف آتا ہے، اور ان کی ذاتی زندگی سے متعلق بھی جب بات کریں گے، عید کے موقع پر کیا مصروفیت ہوتی ہے. آشکار داور صاحب موجود ہیں، ہمارے بڑے ماشاءاللہ خوشباش شخصیت، اور جب گفتگو ہوتی ہے ان سے تو بہت لطف آتا ہے. کیسی عید کا آغاز ہوتا ہے، عید الاضحیٰ کا آپ کس طرح کرتے ہیں عید کی نماز کے بعد؟ سب سے پہلے تو میں چاہوں گا عید کے حوالے سے بات کرنا. مفتی صاحب نے بڑا سا قرآن آیت کے حوالے سے بتایا، اس عید کی اہمیت کا بتایا ہمیں. میں ذرا سا اردو میں بتاؤں گا. حضرت نے بھی فارسی میں نہیں بتایا، عربی پڑھی تھی. عربی کے کچھ ہیں. بتایا اردو میں تھا. عربی پڑھی تھی. اشکار بھائی آپ ویسے بتا دیں، اب عربی پہ کیوں رکھ رہے ہیں؟ آپ ویسے آپ ویسے بھی بتا دیں، ان پر نہ رکھیں. اصل میں آپ ویسے ہی بتا دیں. میں بالکل پردہ رکھوں گا، مجھے گھر بھی جانا ہے، انگلش میں بتا ایسا دیں. نہیں ہے. نہیں بتا دیں کہ آج تو بتا ہی دیں. دیکھیں عید جو ہے نا اصل میں پیغام انبساط ہے، انبساط کا پیغام، خوشی کا، مسرت کا پیغام، خوشیوں کا، مسرت کا، ٹھیک ہے نا. اور جو سمجھیں کہ مداوع غم حیات ہے، سرشاری حیات ہے. حضرت تو شاعری کر رہے ہیں. فارسی میں بتا رہے ہیں، مداوع غم حیات، فارسی میں بتا رہے ہیں. تین تراکیب ایک ساتھ آپ نے. کیا بات ہے بھائی. ابھی اگر آپ سے مجھے شعر سننا پڑے گا اشکار بھائی، آج آپ شعر سنا ڈبل اضافت کے ساتھ. ڈبل اضافت کے ساتھ. اردو کی بات ہے ماشاءاللہ. آپ فارسی نے بتایا عید، کیا سوال تھا آپ کا؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے عید کی فضیلت بتا دیں. دیکھیں صبح سے اتنا ٹینشن ہوتا ہے نا کہ ایک قصائی وہ جو سال کے سال آتا ہے، ایک قصائی جو سارا سال رہتا ہے، سال رہتا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ چھری جلاتا ہے، وہ الفاظ چلاتا ہے. او ہو وہ الفاظ والے کو سمجھ گیا میں. سمجھ گیا نا. سب کی یہی پوزیشن ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور مفتیان صاحب یقیناً پردہ رکھتے ہیں. نہیں حضور والا آپ اکیلے بتا رہے ہیں، ہم پہ نہ اس میں شامل نہیں ہے. اپنا مسئلہ ہے، آپ ہی کی حد تک ہے. حضرت اس سے بالکل خالد صاحب کا ایسا نجی معاملہ. ایسا نہیں ہے. کسی دن اگر پروگرام نہیں ہوتا ہے، کینسل ہو جاتا ہے، فوراً گھر سے فون آتا ہے، کال آتی ہے، کہاں ہے، پروگرام نہیں ہو رہا. ایسا ہی ہے. بچوں سے فون کرایا جاتا ہے کہ مفتی صاحب یہ تو ہوتا ہے. کیو ٹی وی میں ہی ہیں، مان لیا کہ یہ ہوتا ہے. کہہ کر کیو ٹی وی کا گئے تھے. اچھا آپ کے ساتھ تو نہیں مفتی صاحب، آپ کے ساتھ نہیں ہوا کبھی. آپ مقصد یہ تھا کہ آپ جو ہے نا اس معاملے میں آپ خود اپنی آپ بیتی بیان کر رہے ہیں. نہیں، میں جگ بیتی بیان کروں گا. جگ بیتی. اچھا، اور جہاں تک رہ گیا عید کا، دیکھیں عید کے دن ماشاءاللہ آج صبح ہماری پتہ نہیں کس کا چہرہ دیکھا تھا، آج پروگرام سے پہلے مفتی صاحب نے مجھے عیدی دی ہے. بہترین پرفیوم کی شکل میں میں نے پیچھے چھپا کے رکھا. آپ کہیں دکھا بھی دوں گا آپ کو. اور ان کے ساتھ نذیر چاچو بھی تھے، ان کے چاچو نذیر بھائی نے دیا. نذیر بھائی نے بھی دیا. نذیر بھائی بھی، ہاں بڑے اچھے انہوں نے مجھے 2 پرفیوم پہلے کبھی اس طرح کا. میرا خیال ہے میں دکھا دوں گا کہ دیکھیں یہ دیکھیں تھیلے میں بند کے رکھا ہوا ہے. کیا آپ مجھے گفٹ کرنے کے لیے یہ آپ کو کر رہے ہیں؟ آپ کو جلا رہا ہوں میں. ٹرینڈنگ ہو رہی ہے. جلائیں. نذیر بھائی اس طرف بھی ہیں، آپ کو ملے. نذیر بھائی نے تو ماشاءاللہ. نذیر بھائی برانڈنگ ہو رہی ہے. ایک ہی خطہ خالی ہے بس یہ. تو عید کا دن اصل میں ایسا ہوتا ہے رئیس بھائی کہ شرعی حوالے سے کچھ سوچنے کا دن بھی ہے. ہم سوچیں کہ ہم نے کیا کیا ہے سارے سال. ٹھیک ہے نا. ایک وہ عمل جو نیت کی حکم کی تعمیل کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو، اس چلنے کو، قربان گاہ تک جانے کو قبول فرما لیا. بہت اچھی بات. ٹھیک ہے نا. آج ہم کہاں چل رہے ہیں؟ ہم احکامات ملتے ہیں، ملے ہوئے ہیں قرآن مجید قرآن حمید کے حوالے سے بے انتہا احکامات ہیں، لیکن بعض وہی مفتی صاحب میری اصلاح کی غلط میں ہوں تو کہ اللہ فرماتا ہے مفہوم ہی پتہ فرمایا کہ تمہیں کیا ہو گیا جو تمہارے مطلب کی چیزیں تم مان لیتے ہو، جو تمہارے فائدے کی تم مانتے نہیں ہو. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے اس وقت مذہب کو اپنے ڈیزائرز کے حساب سے اپنے اوپر لاگو کیا ہوا ہے، قبول کیا ہوا ہے. جی، جس میں ہمیں فائدے نظر آ رہے ہیں، مزے آ رہے ہیں.
जैसे गोश्त खाने में तो जानवर भी यार है। वाला है और अब हर आदमी कहता है यार वो मजहब में तो यार ऐसा है भाई 4 शादियों का अल्लाह ने हुक्म दिया है। अब मैंने कहा वो भी तो पढ़ लो, पहले एक कोई शादी पे आ गए आप तो नहीं, तो चाह रहा था आगे चल के खुशी का बात करेंगे इसमें। खुशी का दिन है ना, खुशी का दिन, खुशी का दिन है, तो कह कह के खुश हो जाए कह कह हर के आदमी यही कर सकता है। मकसद कहने का, लेकिन हम उसको पकड़ के बैठ गए, एक के साथ जुल्म कर रहे हैं। देखें, चाहे मेरी हयात हो, क्या नाम है, शरीक हयात हो या किसी और की हो, अल्हम्दुलिल्लाह उनको क्रेडिट जाता है। वो घर संभालती हैं, बच्चे संभालती हैं, मैनेज करती हैं, बिल्कुल। उनकी तरबियत करती हैं। अब आप बैलेंस कर रहे हैं, मुझे घर जाना है ना, अब आप मैंने आपको बैलेंस पहले कर रहे हैं घर जाना आशा है। नहीं, अब हमारा प्रोग्राम अब इसमें मज़ीद है। अब आप बैलेंस हर शख्स को घर जाना है। इन्होंने खिचड़ी बना दी, खिचड़ी बात घर जाना। पहले इन्होंने धमाका कर दिया, याद आ गया। अब इनको एकदम याद आ गया, क्रिकेट को बुलवा लिया घर गया। जाना है। खुशी का इजहार किया, पहुंच गया हूं आपकी बात तक। खुशी का इजहार किया और पछतावे का बयान किया। क्या बात है, मदावाए गमे हयात से आगाज किया आपने। आए आए बिसात पैगाम बिसात पैगाम इम्बिसात से बयान किया जी। और आखिर में आकर फिर उसको मदाव आएगा मैं बहुत यार। अच्छा मदावा किया उसका आजकल भाई ने। अच्छा, हमारे साथ भाई अहमद यूसुफ भी मौजूद हैं और नौजवान हैं, जवां साल है माशाल्लाह, और बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छा मुताला है आपका। और हम ये देख रहे हैं कि नौजवान जो मंजर आम पर इस वक्त नज़र आ रहे हैं उनमें एक बहुत ही रोशन नाम है। मैं चाहूँगा, ज़ाहिर है मेरे साथ ये इत्तेफाक है कि पहला ही प्रोग्राम है हज़रत का, वरना ज़ाहिर है बहुत से प्रोग्राम्स होते हैं। बहुत क्या कहिएगा, हिफ्ज़ कौन सी उम्र में किया आपने, दरस निज़ामी की क्या कैफियत रही, और इस तरफ आना जब आप प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आए तो कैसे आना हुआ, कुछ इस हवाले से बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मेरा हिफ्ज़ 11 साल की उम्र में हुआ तकरीबन, और उसके बाद तकरीबन 13-14 साल की उम्र में दरस निज़ामी का आगाज़ हुआ, और 23 साल की उम्र में दरस निज़ामी से फ़रागत हुई। माशाल्लाह माशाल्लाह। और लास्ट कहाँ से ईयर आपने दरस निज़ामी दरस निज़ामी मेरा जामियतुल मदीना से है, माशाल्लाह। और इसके अलावा एमफिल अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुका है। जामिया कराची से इस वक्त PhD चल रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। वो पढ़ने पढ़ाने से इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर जब हम करेंगे तो डॉक्टर अहमद यूसुफ होंगे। तकरीबन 3 साल 3 साल के बाद 3 साल कम से कम लगेंगे अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह। तो आप लोगों की दुआएं फरमाएं, रही तो कामयाब इंशाल्लाह 3 साल में ये मुकम्मल हो जाएगा। तो कोशिश यही होती है कि जो फील्ड है पढ़ने पढ़ाने की उसी से ताल्लुक़ रहे, मुताला रहे, रिसर्च रहे, और इसी तरह जो तदरीसी ज़िम्मेदारियाँ हैं वही हम निभाते रहें। तो इसी में शौक़ भी है, अभी तक की जो ज़िंदगी है उसमें यही काम किया है। आगे भी दुआ इसी तरह से अल्लाह ताला मज़ीद कामयाबियाँ आपको अता फरमाए। कारी साहब मौजूद है, मुझे किसी ने कहा था यार कभी कारी नोमान नहीं मिल जाए ना आपको ईद शो में, तो आप उनसे सवाल ज़रूर कीजिए। कारी साहब किसी बहुत फरबक बकरे का गोश्त खाते हैं जो आप इतनी आवाज़ें लगाते हैं और इतनी माशाल्लाह आपकी घन गरज आवाज़ में नज़र आती है, तो कोई इसके लिए ख़ास एहतमाम होता है, यानी कि पालते हैं बकरा फिर उसको ज़बह करके फिर क्या है तरीक़ाकार? ऐसा तो कुछ नहीं है पालने का, तो जगह हम खुद एक जगह छोटी सी जगह पे रह रहे हैं मुश्किल से मैनेज करना पड़ता है और जानवरों को साथ रखना तो उसके लिए एक बड़ी जगह चाहिए। बहरहाल ये है कि जो कराची शहर में लोग रहते हैं, पालने का तो कॉन्सेप्ट बहुत मुश्किल है उनके पास कि साल भर रहने की जगह, रखने की जगह, उसको संभालना। तो हम जो है ना एक आध दिन पहले ही लेकर आते हैं। अच्छा। और उसको जब लेकर आते हैं, शायद मैंने पहले भी अर्ज़ किया था और आज दोबारा मैं ईद के मौके पे कर रहा हूँ। देखने वालों ने बहुत सारों ने नए ट्यून किया आज जो देख रहे हैं QTV। हाँ, ये है कि बकरे का गोश्त मुझे पसंद है, मैं खाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बकरा इस नियत से पूरे साल नहीं पाता कि ईद वाले दिन काट के उसको ज़िबा करके मुझे गोश्त खाना है। वो ऐसा होता है कि अमूमन एक आध दिन पहले ले आते हैं। तो बड़ा जानवर हम ले आते हैं क्योंकि घर में भाई वगैरह ज़्यादा हैं माशाल्लाह, तो हिस्से के ज़रा आसानी हो जाती है। मैंने पहले भी एक दफ़ा प्रोग्राम में कहा था कि जब भी हम जाते हैं जानवर लेने के लिए तो बिल्कुल जो शरीफ खड़ा होता है ना जानवर, उसी को लेकर आते नहीं हाथ ही रखते, कोई भी नहीं रखता हाथ। तो भाई कुछ ऐसा चाहिए जो डेंजरस हो, मारने वाला हो। अल्लाह माफ़ कर। तो वो उसको जो ना ढूंढने में ज़रा थोड़ी मुश्किल क्या लगती है। वजह है ऐसे जानवर का क्यों इंतखाब करते हैं कि आपको ये लगता है कि इसके गोश्त में भी इसी किस्म की शरारत होगी? वही क्या ताकत कोई होगी, ऐसा ज़्यादा कोई ताकत ऐसा है नहीं, लेकिन ये है कि वो शुरू से एक बना हुआ जहन के लाना है ऐसा कि जो ना तीखा टाइप, करीब तीखे ना आने मिजाज दे। का। बिल्कुल शरीफ, वो हाथ फेर दो भाई यार को क्या जानवर लेकर वो आए? हाथ फेरो लात मारे, मतलब इस टाइप का। ऐसे ही बिल्कुल। वाह वाह वाह। पिछले साल भी हम ऐसा ले आए थे और इस साल भी ऐसा ही हुआ। जब ले आए तो वो फिर कसाई ढूंढ रहे हैं, एक आ रहा है बोल रहा है भाई हम ज़िबा नहीं करेंगे इसको, अल्लाह। वो करीब ही नहीं आने दे रहा किसी को।
تو اس طرح کی کچھ ایکٹیویٹیز رہتی ہیں، وہ بھی صرف ڈیمانڈ کے اوپر کیوں بھائی یہ وغیرہ بڑی ہیں۔ خفیہ ایکٹیویٹیز تھی جو آپ نے بتائی، یقین کریں بڑی مخفی تھی یہ۔ ناظرین سے قاری صاحب یہ بھی کرتے ہیں کہ جانور بھی وہ لے کر آتے ہیں جو سب سے تیکھا مزاج رکھتا ہو، لاتے مارتا ہو اور چیز ایسی لاتے ہیں، ہر دفعہ ہر چیز ایسی لاتے ہیں، ہر چیز سے دیکھیں کہاں پہنچ رہی ہے بات، میں نہیں جاؤں گا وہاں تک۔ حضرت کا مزاج بالکل الگ لگ رہا ہے آج۔ وہ کبھی آپ دونوں عالم جذب میں اب نہیں وہ ہر چیز کہہ رہے ہیں نا، عالم میں تو بکرے تک ہی تھا، میں بکرے تک ہی رکھنا چاہ رہا ہوں۔ اب لوگ عالم شکر سے عالم صاحب میں آ جائیں۔ اچھا ایسا ہوتا ہے کبھی باہر کھانا کھانے کا پروگرام ہوتا ہے تو جیسے کوئی دیسی مرغا کھا لیا، ہائے ہائے، وہ جب پنجرے میں بند ہوتا وہ ہے بھی بڑا پھڑکتا ہوا کھاتے ہو، اچھا پھر ہم اس کو بولتے ہیں بھائی جو سب سے تیز بھاگ رہا ہے نا اس میں مرغا اسی کو پکڑو۔ بالکل بیٹھا ہوا پتہ نہیں بیمار تو نہیں ہے کہیں، تو اس وجہ سے بھی یہ ایک ذہن بنا پیچھے ہوا پیچھے مڑ کے دیکھتا ہوگا کہ قاری صاحب تو نہیں آ رہے۔ وسیم بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی وسیم جی، میرا سوال تو آپ سے صاحب، میں تو آپ کو دیکھ رہا ہوں نا، کبھی آپ یہ نے پروگرام سے پہلے سے آپ سے کچھ سرگوشیاں کر رہے ہیں، کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، کہہ دیں آج، اب میرا کہہ کے سوال نمٹا دیں یہ ہے، آپ، ختم کریں معاملہ۔ ریز بھائی میرا سوال یہ مفتیان کرام سے، کبھی آپ کی زندگی میں بھی ایسے لمحے ہیں کہ راتوں کو بیٹھے ہوئے ہوسٹ بن گیا بھائی، ہوسٹ بن گیا یہ ہوسٹ بن گیا انہوں نے آج، بس جی مفتی صاحب بتائیے۔ جی مطلب اس سے بھی ایسے سوال لمحے کریں گے۔ جو آج جس طرح آپ عموماً دیکھتے ہیں لوگ روڈ پہ جانور کو لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے دور میں آپ کے تو یہی دور ہے ان کا، یہی دور، اسی دور کے، پتھر کے زمانے کے تھوڑی ہے کوئی۔ ارے اس طرح کی شرارتیں بتا دیں، آپ بتا دیں، پوچھ رہا مجھ سے، جواب آپ مجھے تو برا لگ رہا ہے۔ او بھائی میرے آپ بیچ میں میرے ویکلی اسپیکر ہیں یار، لوگ کیا کہیں گے؟ ریز بھائی سوال میں کس زمان، کون سا آپ زمانہ کو تھا بعد میں آپ کا؟ وہ پتھر کا زمانہ تھا بھائی، ایسا نہیں کرو یار۔ وہ ہنسنا شروع کر دیں گے، ریز بات بھائی نہیں ہوگی ان میرا سے۔ ٹائم ہے، مجھے ٹھیک ہے بولنا آپ سوال کریں لیکن یار ایسا نہ سوال۔ میرا ٹائم ہے نا، پلیز یار وہ ہنسنا شروع کریں گے پھر بات نہیں کر پائیں گے۔ اچھا دو میرا ٹائم ہے، آپ میرا ٹائم نہ لیں۔ آپ لیں، آپ تو چاہتا ہوں آپ ٹائم لیں، بن رہے آپ تو خاموش بیٹھتے ہیں۔ کہ کبھی ایسا ہوا کہ ایسے کوئی مومنٹ آپ کی زندگی میں ہوئے ہوں کہ جانور کبھی ہاتھ سے نکل گیا ہو، یا آپ بھی ایسی شرارتیں کیا کرتے تھے؟ ماشاء اللہ آپ میں شرارتیں کیا کرتا تھا، بات یہ کہ شرارت کرتا تھا، ایسا نہیں کہ نہیں، ظاہر ہے کہ جھوٹ تو نہیں بولنا، کیا بات، ہیلا کرنا، واہ واہ واہ، کرتے تھے شرارت، لیکن کسی کو تکلیف نہ پہنچانا کسی۔ اچھا مزے کی بات یہ تھی کہ میں شرارت کرتا تھا نا، پکڑے دوسرے جاتے تھے، تو یہ نہیں کر سکتا، یہ شکل سے شریف لگتا ہے، اسے نہیں کیا۔ اچھا دوسرا یہ کہ میرے لیے مجھے اتنا زیادہ شوق تھا بچپن میں یہ گائے کا، اتنا زیادہ شوق تھا کہ میں پورا دن، ہماری جو گائے آتی تھی، والدہ بہت منع کرتی تھی، والد صاحب ڈانٹتے تھے، لیکن میں پورا دن جانور کے ساتھ گزارتا تھا، اس کو گھاس پھوس لا کے دینا، چارہ لا کر دینا، واہ۔ بہت زیادہ شوق تھا۔ اچھا ایک ویسے بھی ہے نا، ایک انس ہو جاتی ہے جانور سے نا، اگر آدمی یہ موومنٹ کرتا ہے تو اس سے بڑا لگاؤ ہو جاتا ہے، تو ایسا ہوا؟ تب مجھے نہیں لگتا کہ آپ نے اتنا شوق کیا ہو، مجھے بہت زیادہ تھا۔ ہو اچھا آپ نے جواب دے دیا یہ، وہ ایک مرتبہ ایسا آپ کو ایک واقعہ سنا چکا ہوں پہلے پروگرام جی میں، بسم اللہ، کہ میرا قد، یعنی میں چھوٹا تھا کافی، اب نیچے گائے آئی ہے تو دیوار تک میرا قد پہنچتا نہیں تھا، تو میں چھت پر جا کر کوئی ڈبہ وغیرہ رکھتا، اس کے اوپر کھڑا ہو کر دیوار کی جو وہ تھی نا منڈیر، جی اس پر اپنی ٹھوری ٹکاتا تھا، پھر نیچے دیکھتا تھا، یہاں تک کہ زخم ہو گیا تھا میرے یہاں پر، شوق کا عالم، اتنا شوق تھا۔ یہ عالم شوق کا دیکھا نہ جائے۔ آئے آپ کے ساتھ ایک مرتبہ ہم نے شو کیا تھا، صبح کے وقت میرے آپ ساتھ کو تو بلا کئی بھی بار، لیا، ایک دفعہ تھوڑی۔ بہت سین ہوا آپ کے ساتھ، تو دوسرے دن جب آپ گئے آپ سے کلام نہیں پڑھتے، سسرال والے بھی پوچھ رہے ہیں کہ آپ وسیم تم یار بیٹھے رہے، تم نے پروگرام میں پڑھا کچھ نہیں، اور اس کے اندر ہم دیکھ رہے تھے کہ شاید کیا تھا، وہ کچھ ایسا تھا، کچھ سا مطلب سوری، کوئی ٹرانسمیشن تھی ہماری کوئی، اور جی حج کی ٹرانسمیشن تھی، تو وہ یار بڑا میں بھی اس کے اوپر بڑا وہ ہوا، میں نے کہا ہاں واقعی یار مجھے بھی یہ کچھ ایسے، وہ چونکہ لائیو ہوتا ہے ہمارا حج کی ٹرانسمیشن جو ہے نا، تو اس میں کیا ہوا تھا وہ میں چاہتا ہوں اس کے حوالے سے کچھ، بعد میں آپ نے پروٹیسٹ بھی کیا تھا یار، یہ کیا مجھے یاد نہیں ہے، اپنے عید کے حوالے سے پوچھیں کچھ۔ اچھا وہ اثر کی اذان گیا مفتی صاحب، وہ اثر کی اذان رہ گئی تھی، آپ سوتے رہ گئے تھے، کیا یار سمجھ نہیں آتا آپ لوگوں کا، میرے یہ کیا ہے سلسلہ؟ وہ ایسا تھا، ہمارے موجیز بھائی یہاں پر ہیں ماشاء اللہ جس کو تو اللہ ہی بھائی، تو وہ جب میں گھر میں سے نکلتا بھی نہیں، جب سے کال شروع کر دیتے بھائی کب آ رہے ہو، کتنے بجے آ رہے ہو، تو سب پریشان ہیں۔ تو اس میں یہ ہوا ایک دن میں آیا یہاں پر، موجز بھائی سے تو میری ابھی بات ہوئی ہے، موجیز میں بھائی نے کہہ کہا رہے میں پروگرام کے بعد پھر بات کروں، انہوں نے تو عاجز کیا ہوا ہے موجز نے۔ اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ فجر کی اذان بھی دے کے جانا ہے آج یہاں سے، مجھے کہنے لگا ابھی، میں نے کہا ان سے، تو ہوا سلسلہ وہ ایسا بنا تھا کہ مغرب کی مجھے اذان دینی تھی، اور وہ سپارہ میں یاد کر رہا تھا،
रावी का। अरे रात आपने पढ़ना मैं होगा। सो गया असर के बाद, नीचे जो ना मुझे आंख लग गई। वाह। मैं उठा कोई आधे घंटे बाद नमाज, अजान भी हो गई, अफ्तारी भी, और ये मुझे भाई ढूंढ रहे हैं मुझे, और मोबाइल भी मेरा साइलेंट पर। और कितनी बेचैनी में ढूंढ रहे होंगे। जब मैं उठा तो मैं ऊपर डायरेक्ट भागा। अच्छा, वो करते भी दूसरे के मोबाइल से, अपने पास बैलेंस भी नहीं होता उनके पास। जब मैं मुफ्ती साहब जब मैं ऊपर आया ना तो देखा सारे लोग जो ना वो जा चुके हैं, मतलब सारा सिस्टम ही आउट हो गया, कुछ भी नहीं। तो मुजीज़ भाई कह रहे हैं यार मैं हमेशा उस बंदे के लिए परेशान होता हूँ जो रास्ते से निकलता है, अब इधर पहुँचा इधर पहुँचा। एक बंदा आ गया, उसने मुझे बता दिया कि मैं यहाँ पहुँच चुका हूँ। उस बंदे को मैं इस अपने इदारे में ढूंढ रहा हूँ, बंदा नहीं मिल रहा मुझे। तो आप वो शेर सुनाते रहे कि जहाँ में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। जब मुजीज़ भाई इतना परेशान हुआ, कहने लगे, जब मैं यहाँ पे इंटर हुआ मैंने बताया मुजीज़ भाई मैं आ गया हूँ, मैं नीचे हूँ, फिर मुझे आप कॉल कर देना। और वो बेचारे बोल रहे हैं कि यार मैं हमेशा उस बंदे के लिए परेशान होता हूँ जो रास्ते में है या कहीं ट्रैफिक में है। ये एक ऐसा बंदा है जो हमारे इदारे में था और नहीं मिला मुझे। तो मगरिब की अजान भी किसी और ने दी उस दिन। वाह वाह वाह। वलीद हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा, वलीद एक बहुत बासलाहियत नौजवान भी हैं, एक अच्छे नकीब महफिल भी हैं, बहुत अच्छी माशाल्लाह इनके अंदाज़ हैं, और मैं देखता हूँ इनके मुख्तलिफ़ क्लिप्स, और यहाँ हमारे इदारे से भी वाबस्ता है। वलीद माशाल्लाह मैं ये देखता हूँ आप एक्टिव भी हैं, आप कभी कभी हम क्रिकेट खेलते हुए भी देखते हैं, और बॉलिंग स्टाइल भी आपका माशाल्लाह, हाइट वाइट भी सही आपकी क्रिकेट वाली है, और माशाल्लाह फिजिक भी बड़ी ज़बरदस्त है। तो क्या ये बाकायदा तौर पर इस तरफ क्रिकेट की तरफ रुझान है, ये क्या है सिलसिला? बचपन से क्रिकेट का एक शौक तो अल्हम्दुलिल्लाह रहा है, और मैंने कस्टम क्रिकेट एकेडमी भी ज्वाइन की थी। तकरीबन कोई मैं 2-2.5 साल का अरसा जो है वो मैं वहाँ पे खेलता भी रहा हूँ, और बल्कि जलालुद्दीन जो हमारे टेस्ट क्रिकेटर हैं वो कोचिंग भी करते रहे में। तो बस एक ट्रेजेडी, मतलब ट्रेजेडी क्या, वो एक हार्ड बॉल खेलने का शौक था, लेकिन जब वो पहली दफ़ा जब हार्ड बॉल मैंने कराया, पहली दफ़ा नहीं मतलब 2-2.5 साल एक अरसा गुजरने के बाद, नेट सम कर रहे थे फवाद आलम को, मैंने उनको गेंद कराया, उन्होंने आगे बढ़ के शॉट मारा तो सीधी मेरी सीने पे लगी। मैंने वहीं पे बॉल रखी और मैंने कहा नहीं यार अब बस शौक पूरा हो गया यहाँ पर। तो बस अब वो है कि टेप बॉल में एक रेगुलर चलता रहता है मामला, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वो हार्ड बॉल वहाँ से फिर उससे। अच्छा, वो भी बताया ना कुछ, आपका तो माशाल्लाह फैमिली बड़े, आबिद सोहेल भाई हैं, आपके वालिद साहब हैं, और सारे आपके चाचा ताया, जितने ताया तो आपके वालिद ही है। तो जानवर किस किस्म के, बड़े तगड़े तगड़े जानवर लेकर आते हैं आप लोग, और उसको फिर ज़ाहिर है वो बड़े शौकीन लोग हैं आप लोग इस हवाले से, बिल्कुल खरीदारी के एतबार से। तो उसकी कोई एक्साइटमेंट बताएं, क्या होती है वो, जज्बा होता है? अरे भाइयों का, कजन्स का जो वो यही होता है कि ईद उल फितर ख़त्म हो गई तो बस देखते हैं कि भाई कहाँ पे बाड़ों के अंदर जो जानवर आना शुरू हो गए, तो तकरीबन कोई 45-50 डेज़ पहले से जो है वो मंडियों के चक्कर लगना शुरू हो जाने, बाड़ों के विजिट्स होने, और कोशिश यही होती है कि जितना अच्छे से अच्छा जानवर मिल सके, क्योंकि सब लोगों ने मिलकर लेके आने, हम कोई 3-4 बड़े जानवर हमें लेके आने होते हैं, तो हर बंदा ये होता है कि नहीं यार अच्छे से अच्छा जानवर लेकर आए। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक हर किसी के अंदर एक अच्छा जज्बा देखने को मिलता है, तो उसका एक अलग मजा, अलग ही कोई कभी मलीर मंडी जा रहा है, कोई कभी नॉर्दर्न बाईपास जा रहा है, हाँ, अलग अलग बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका एक अच्छा मजा रहता है। अच्छा, एक चीज़ मुफ्ती साहब की, हमने भी ज़ाहिर है इस इदारे से जब जो चीज़ ऑन एयर होती है तो हमारी नज़र से भी मुफ्ती साहब के पास जो सवालात आते हैं नेमत इफ्तार में, तो जब मुफ्ती साहब को आवाज़ नहीं आ रही होती है तो सलमान गुल सर हिला रहा होता है, तो मुफ्ती साहब कहते हैं तुम्हें आ रही है, तुम्हें आ रही है, वो क्या बड़ी ज़बरदस्त सिचुएशन होती है, वो क्या वो समझ आ रही है, समझ आ रही है, वो तो बताएं ज़रा। असल में मसला ये होता है कि जैसे भी इन्होंने कहा ना कारी साहब ने कि मोजिज़ भाई का फ़ोन आ रहा है। अच्छा, कभी कभार, अच्छा मेरा तो तकरीबन रोज़ाना आना होता है डेली, कभी कभार ऐसा होता है कि प्रोग्राम के लिए कोई फ़ोन नहीं आता। सही है ना? अच्छा, ज़ाहिर है कि पता है मुझे आना है, सही है, तो मैं भी आपकी गिला नहीं करता हूँ। कभी कभार ऐसा होता है कि फ़ोन आता है, लेकिन ऐसा फ़ोन आता है कि गुलाम फरीद का आएगा, फिर आमिर जामा का आएगा, फिर उसके बाद अली भाई का आएगा, फिर मोजिज़ भाई का आएगा। मैं कहता हूँ, कह रहे भाई मुझे छोड़ोगे तो मैं आऊँगा ना, खास प्रोग्राम है, मुझे छोड़ोगे तो मैं आऊँगा ना। कभी कभी मेरा ख्याल है इनको इंस्ट्रक्शन भी होती है कि आप अपना काम नहीं कर रहे तो सारे एक साथ ही करना शुरू कर देते करते हैं बेचारे। नहीं, ऐसा नहीं है, हमारा सारा जो स्टाफ है बड़ा कोऑपरेटिव है, बहुत ज़बरदस्त, हमारे बच्चे हैं और बड़े कॉम्पिटेंट है अपने काम में, बिल्कुल ऐसा ही है, अपने काम में बड़े एहतराम वाले। ये हमारा एक प्यार है उनके साथ, अगर हम उनका नाम ले लेते हैं और कोई बात शेयर करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम जो है। अच्छा, लेकिन कॉल का है इंतज़ार के मुफ्ती साहब, वो तो बताए ना कॉल के हवाले से। बड़े जिम्मेदार हैं माशाल्लाह, और हमारे बच्चों की तरह हैं। दूसरा ये कि ये मुझे शक क्या हुआ, आशकार भी के साथ ख्वाबों की ताबीर करता हूँ, तो बाज़ वक़्त ऐसा हुआ कि भाई ये यूँ कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं? अच्छा मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं समझता हूँ कि कुछ कान खराब हो गए, कोई याद आ रही है कोई चीज़, कुछ मैं ऊंचा, भाभी ने कुछ मंगवाया होगा, याद कर रहा, अच्छा दही भी लेकर आना है, अच्छा ऊंचा सुन रहा हूँ क्या है। तो पहले मैंने शर्मा शर्मी में नहीं पूछा, अच्छा बाद में मैंने कहा वो समझ आ गया था आपको, बोला नहीं आया था। अच्छा, इसी तरह सलमान गुल के साथ भी हुआ, सही है, सलमान गुल के साथ कि आपको समझ आ गया, बाद में पूछा नहीं मुझे तो नहीं आया, मैं तो सुन ही नहीं रहा था। सर क्यों हिला रहा था? आप सर क्यों हिला रहे थे?
इसीलिए मैं फ़ौरन पूछ लेता हूँ कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। पूछो दोबारा। देखें, जो प्रोग्राम में हमारे कॉलर आता है, इन होते प्रोग्राम में एक हौसला उम्मीद लेके आता है। अच्छा आओ, उसका जी आपकी बात समझ में नहीं आ रही, तो वो नहीं आएगा दोबारा। हम कहा जी जी हुजूर वाला जवाब तो हमें देना है। जवाब तो हमें देना आपने है। तो जी जी कर दिया और वो मुतमईन है कि मुफ्ती साहब जवाब भी दे देंगे, लेकिन सवाल वहीं तक रह गया। बाद में मैंने पूछा, मैंने कहा वो तो समझ आ गया था आपको, बोला नहीं आया था। ठीक है, ये होता है लाइव ट्रांसमिशन में, अक्सर ऐसे तजर्बात हमारे साथ भी हो जाते हैं। एक मुख्तसर सा वक्फा है और शान ईद में दोबारा मिलेंगे आपसे बहुत अच्छे अच्छे सवालात के साथ। हमारे साथ रहिए।